वेलकम बैक जी। पाकिस्तान में अपोजिशन के दरमियान खला को अगर हम देखें तो ये बढ़ती ही चली जा रही है और वो एपीसी जिसका ऐलान ईद से पहले किया गया, बड़े जोशो खरोश से किया गया, अब इस एपीसी के इनेकाद में रुकावटें ही रुकावटें नजर आती हैं। ईद से पहले बिलावल और शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात के बाद ही अंदाजा लगा लिया गया था कि अपोजिशन की एपीसी तो सब चाहती है, लेकिन क़यादत जो है वो एक दूसरे की तरफ उछाली जा रही है। देखिए कैसे बिलावल और शहबाज शरीफ एक दूसरे पर एपीसी की बागडोर संभालने की जिम्मेदारियां डाल रहे हैं। अब शहबाज शरीफ साहब आपके सामने है, सहतियात हो गया है, हमारा इंकलाब को लीड करने के लिए तैयार है और आप देख लेंगे इंशाअल्लाह। कि जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा, जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग के इस रवैये के बाद JUIF ने ऑपोजिशन के इत्तेहाद से दूर रहने का जो फैसला किया, इस हवाले से आज एक बार फिर कौमी असम्बली में मौलाना फजल रहमान के फर्जंद मौलाना असदुर रहमान की जानिब से ऑपोजिशन की बड़ी पार्टियों का हुकूमत के साथ मुक वाले रवैये पर सवाल उठा दिया है। आप ऐसे बात करते हैं जैसे बॉर्डर पे खड़े हो, खासकर मुराद सईद साहब, वो लोग आपके साथ कानून साजी में भी बैठते हैं, इत्तेफाक भी करते हैं, दस्तखत भी करते हैं उनको, और यहाँ पर बिल पास होने के बाद वो आपके मुतालिक कुछ कहते हैं और वो आप उनके मुतालिक कुछ कहते हैं। ये कैसा इख्तिलाफ? आज की अहम और बड़ी खबर यह है जी कि मौलाना फजल रहमान को मनाने के लिए ऑपोजिशन की बैल को मुंडेर चढ़ाने और एपीसी की रेल दोबारा से पटरी पर चढ़ाने के लिए मौलाना से मियां नवाज शरीफ का जो है वो टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, क्योंकि ऑपोजिशन मजीद बिखर रही है, क्योंकि JUIF के बाद अब नेशनल पार्टी भी नून लीग और पीपल्स पार्टी से नाराज हो चुकी है और इस ऑपोजिशन के इख्तलाफ की बड़ी वजह नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से कानून साजी में हुकूमती हिमायत करना है। और इन दो बड़ी पार्टीज पर इल्जाम यह है जी कि ये बगैर मशवरे के फैसले करती हैं, तो ऐसे में रहबर कमेटी और एपीसी के इजलास आखिर कैसे मुमकिन हो पाएंगे? और इसी हवाले से अगर नून लीग के वफ्द की मौलाना से मुलाकात की खबरें भी सामने आ रही हैं, लेकिन ऑपोजिशन में दरारें क्या कम हो पाएंगी और क्या ऑपोजिशन हकीकी ऑपोजिशन का किरदार अदा कर पाएगी? और वो ऑपोजिशन जिसका ऐलान ईद से पहले काफी जोशो जज्बे के साथ, जैसा कि मैंने कहा कि वो हुआ था, अब वो डिले ही होता जा रहा है, मतलब कोई उस तरह से हमें गर्म जोशी उसमें अब नजर नहीं आ रही है। और इसके बारे में शेख रशीद साहब जो कि फरमा जाया करते हैं इस तरह की चीजें, उन्होंने ये फरमाया है जी कि कहा गई जी एपीसी पूछिए इनसे, क्योंकि अब तो मुहर्रम आने वाला है तो कोई एपीसी जो है वो नहीं होने वाली है, तो एपीसी क्यों इतनी खटाई में पड़ गई है, क्या वजूहात हैं और आखिर वो क्या चीज है जो इन दोनों ऑपोजिशन की पार्टीज को इकट्ठा नहीं होने दे रही है। कयासरा ये भी की जा रही है कि शायद नैब के जो केसेस हैं एकदम से बड़े हैं, तो शायद ये वजह बन सकते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वो इक्वली आज हमने देखा कि जरदारी साहब भी फर्द जुर्म आयद हो गई, मरियम सामा को जो है वो भी नैब ने बुला लिया है, तो ये शायद हो सकता है कि ये जो नैब के बार होना शुरू हुए हैं अब ये जो है हो सकता है कि ऑपोजिशन को इकट्ठा कर दे, तो इस तरह के कयासराइयां जो है वो हो रही हैं। सीनियर तज्जियाकार हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, उनसे हम इसके ऊपर तज्जिया लेंगे और जानेंगे कि आखिर ये हो क्या रहा है और कोई एपीसी होने भी जा रही है या नहीं होने जा रही। बहुत शुक्रिया नियाज़ी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मुझे ही बताइएगा नियाज़ी साहब, ये जो एपीसी का इतना शोर था, इतना वावेला था, ये एपीसी मुस्तकबिल करीब में आखिर कब तक हो जाएगी? क्योंकि अभी वो गर्म जोशी पहले जैसी जो है वो नजर नहीं आ रही और ना ही कोई किसी एक नुक्ते के ऊपर मुत्तहिद होती पीपल्स पार्टी और नून लीग नजर आ रही है। असल में जो पाकिस्तान की सियासत है, बदकिस्मती से वो तकरीबन सारी एक ही पेज पे है और उसको कहते हैं कि तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक ही हुए। अच्छा, अब जब सारी पार्टियां जो है उनके जो वोट वो खिलाफ नहीं डेवलप किया था, वोट प्रतिशत दो, तो वोट प्रतिशत की तौहीन नहीं कर रहा है। और जब उन्होंने ये पूछा, कहा था कि इसमें हमें खलाई मखलूक है, तो खलाई मखलूक के दान खाने के संगदान तो बेचारे जमीन के हकीर मखलूक के अशरात तो लड़ जाते, जब चाहते हैं जाता है, मसल जाता है, बहुत जाता है। पाकिस्तान हिंदुस्तान को हिस्सा से लड़ जाए, तो वो जो नवाज शरीफ का बयानिया था जिसके अंदर उन्होंने कहा वोट प्रतिशत दो,
اور جن لوگوں سے عزت لینی تھی تو ان سے تو عزت اور دوسری طریقے کی لی جا رہی ہے. ووٹ کو عزت دلانے کی بجائے اپنے آپ کو عزت دلائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے نیازی صاحب، آپ کی آواز میں تھوڑی شاید گڑبڑ ہے، آپ سے ایک دفعہ پھر سے ہم رابطہ کرتے ہیں. بالکل یہ جو بد اعتمادی کی ایک فضا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اپوزیشن کے درمیان میں ہے. آج ایک اور چیز ہوئی جی، پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب تو ناراض تھے، شہباز شریف صاحب ان کو کال کرتے ہیں، وہ کال اٹھاتے نہیں ہیں. پھر آج کچھ امید اگر ہوئی ہمیں کہ مولانا فضل الرحمان کی میاں نواز شریف صاحب سے بات ہوئی ہے، وہ بھی ہم نیازی صاحب سے پوچھیں گے کہ آخر یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیشنل پارٹی جو ہے وہ ناراض ہو جاتی ہے. تو آخر اس طریقے سے ایک ایک کر کے اگر اپوزیشن کی پارٹیز ناراض ہوتی رہیں گی تو پھر کس طریقے سے یہ اے پی سی کا جو اونٹ ہے یہ کسی طریقے سے جی نیازی صاحب ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. نیازی صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ آج مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف صاحب کی جو گفتگو ہوئی ہے یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور کیا میاں نواز شریف صاحب آج اعتماد میں لے پائے ہیں مولانا صاحب کو؟ لیکن میرا خیال ہے کہ ایک کیا گفتگو ہے. اور شریف صاحب مجھے تو نہیں پتا کہ وہ چاہ رہے ہیں ایسے صورتحال ہے کہ جہاں صحت بھی ٹھیک نہیں ہے، سے بہت ہے ایک اس عمر کے اندر. اب ظاہر آئی کڈ ایزلی سی کہ اتنی صحت کے ساتھ وہ بھرپور فیصلے یا یہاں پہ کی سیاست میں جو لوگوں کے ویسٹڈ انٹرسٹ پیدا ہو جاتے ہیں پارٹی کے اندر کچھ لوگوں کے، تو وہ ان کو اکوموڈیٹ کر کے چلانا چاہ رہے ہوں گے کہ پارٹی کی یکسوئی بھی نظر آئے. لیکن عملاً جو آپ کا جو بات ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنے طور پہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں اس وقت اصولی طور پہ اگر کوئی پرنسپل گائیڈ لائن کہہ لیں یا کہہ لیں کہ کوئی رہنما اصول ہے پاکستان کے اندر کوئی سیاست کے، تو ان میں تو یہ تینوں پارٹی ہیں، مسلم نون بھی اور پیپلز پارٹی بھی اور تحریک انصاف بھی، یہ ساری ایک قسم ہے. اگر نہیں ہے، یہ جماعت اسلامی نہیں ہے، تو وہ اس وقت سیاست کے اندر اتنے مؤثر نہیں ہے. تو اب میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی زیادہ فرق پڑتا ہے. باقی یہ کہ اس کرسی میں کون بیٹھتا ہے، اور ایسی کرسی جو آپ سوری جو آپ کو تحقیر لاتی ہے، آپ کو تذلیل کی جاتی ہے کہ آپ وزیر اعظم ہیں، اور آپ کو پھر جس طریقے سے آپ کرسی بٹھا کے وہ گالم گلوچ ہوتی ہے، میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، آپ کے خلاف ادارے جو ہیں جب وزیر اعظم کا کام کر رہے ہوتے ہیں، آج کے تحریک انصاف کے خلاف کئی چیزیں مؤثر ہیں، یا بزدار کے خلاف جس آڑے ہاتھوں لیا جا رہا کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، اور ان کو نااہل ترین پاکستانی تاریخ وزیر اعظم ثابت کرنے کے لیے یہاں پہ کوشش ہو رہی ہے. یہ ساری پارٹی ایک ہی پیج پہ ہیں. بہت شکریہ نیازی صاحب. عملاً ساری پارٹیاں ایک ہی پیج پر ہیں، اور جب ساری پارٹیاں ایک پیج پر ہیں تو پھر اختلاف کدھر ہے بھائی؟ تو اختلاف تو کوئی ہے نہیں، تو پھر کون سی اے پی سی اور کیا ہوں گے اس میں فیصلے، اور کیا پھر حکومت کے خلاف کوئی تحریک ہوگی؟ تو کوئی اس طرح کی چیز جو ہے وہ نیازی صاحب کو تو نظر نہیں آ رہی. چھوٹا سا ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کرنی ہے ہمیں بڑے امپورٹنٹ ایشو پر، اور وہ ہے جی کرونا. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بازار جو ہیں وہ نارمل روٹین کے مطابق کھل چکے ہیں، لیکن ایک چیز ہمیں ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کرونا کہیں نہیں گیا، کرونا یہی ہے، اور اس کی دوسری لہر کا خطرہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. ڈاکٹر صاحبان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے ہم اس موضوع کے اوپر مزید جو ہے وہ ان کی ماہرانہ رائے لیں گے. چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیں گے.